अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। क्या ज़ोहर सिर्फ 5 फ़र्ज़ नमाज़ों में से एक और नमाज है, या इसके पीछे कोई ऐसा राज छुपा है जो हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी से सीधा ताल्लुक़ रखता है? आखिर क्यों अल्लाह ने हमें इस वक्त रुकने का हुक्म दिया जब हमें लगता है कि रुकने का बिल्कुल वक्त नहीं? क्या ये सिर्फ इबादत का हुक्म है, या फिर अल्लाह इंसान को इस वक्त किसी ऐसी चीज़ से बचाना चाहता है जिसका उसे एहसास नहीं होता? ज़रा अपनी ज़िंदगी को याद कीजिए। कितनी बार ऐसा हुआ कि सुबह आपने बहुत अच्छी प्लानिंग की, लेकिन दोपहर तक थकन, गुस्सा या मसरूफियत ने सब कुछ बदल दिया। फोकस कम हो गया, सब्र कम हो गया और दिल पर अजीब सा बोझ महसूस होने लगा। तो क्या ये सिर्फ इत्तेफाक है, या अल्लाह ने इसीलिए दिन के दरमियान ज़ोहर को रखा है ताकि इंसान दोबारा अपने असल मकसद की तरफ लौट आए? दोस्तों, आज की वीडियो में हम नमाज़े ज़ोहर के 5 बड़े राज जानेंगे। ऐसे राज जो सिर्फ सवाब की बात नहीं करते, बल्कि इंसानी दिमाग, दिल, रोज़मर्रा की ज़िंदगी, काम और अल्लाह के साथ ताल्लुक़ को एक नए नज़रिए से समझते हैं। हम देखेंगे कि कुरान, अहादीस और इंसानी फितरत किस तरह एक ही हकीकत की तरफ इशारा करते हैं। और हो सकता है आज के बाद जब भी ज़ोहर की अज़ान हो तो आप उसे सिर्फ एक नमाज की दावत न समझें, बल्कि अल्लाह की तरफ से आने वाली एक रहमत और एक ज़रूरी वक्फ़ा समझें। हो सकता है दिन के बीच में अल्लाह का बुलाना आपकी सबसे बड़ी ज़रूरत हो, सिर्फ आपको अभी तक इसका एहसास न हुआ हो। अब एक और अहम सवाल पैदा होता है, आखिर अल्लाह ने ज़ोहर की नमाज को दिन के इसी वक्त में क्यों रखा? क्या ये सिर्फ वक्त की तक़सीम है, या इसके पीछे भी अल्लाह की कोई गहरी हिकमत छुपी हुई है? कुरान करीम हमें बताता है कि नमाज कोई ऐसी इबादत नहीं जो इंसान अपनी मर्जी के वक्त अदा कर ले। अल्लाह ताला ने हर नमाज का एक मुकर्रर वक्त तय किया है, यानी हर नमाज अपने वक्त के साथ जुड़ी हुई है और हर वक्त अपना एक पैगाम रखता है। अगर आप गौर करें तो सुबह का वक्त एक नई शुरुआत का वक्त होता है। इंसान अपने दिन की प्लानिंग करता है, नए इरादे बनाता है और उम्मीद के साथ सफ़र शुरू करता है। फिर शाम आती है, जहां इंसान अपने दिन का हिसाब देखता है कि क्या हासिल हुआ, क्या खो दिया और आज का दिन कैसे गुजरा। लेकिन इन दोनों के दरमियान एक ऐसा मरहला आता है जिसे हम अक्सर नज़रअंदाज कर देते हैं, और वो है ज़ोहर का वक्त। ये दिन का बीच होता है जहां इंसान का जोश धीरे धीरे जिम्मेदारियों के बोझ में बदलना शुरू हो जाता है। सुबह की एनर्जी कम होने लगती है। मीटिंग्स, बिजनेस, पढ़ाई, घर की फिक्रें और रोज़मर्रा के मसाइल दिमाग को घेरना शुरू कर देते हैं, और बहुत दफ़ा इसी वक्त इंसान अपने असल मकसद से गाफिल होने लगता है। शायद इसीलिए अल्लाह ने इस लम्हे हमें रोककर अपनी तरफ बुलाया। मसलन देखिए, सूरज जब तुलू होता है तो हर चीज़ ऊपर की तरफ बढ़ रही होती है, लेकिन फिर एक वक्त आता है जब सूरज अपनी बुलंदी पर पहुंचकर धीरे धीरे ढलना शुरू कर देता है। यानी कायनात खुद हमें ये सबक दे रही होती है कि हर उरूज के बाद एक नया मोड़ आता है। डायरेक्शन यानी सिमत बदलती है, रफ्तार बदलती है और माहौल भी बदलना शुरू हो जाता है। अल्लाह ने इंसान की इबादत को भी इसी फितरी निज़ाम के साथ जोड़ दिया। जब कायनात अपनी सिमत बदल रही होती है, तब अल्लाह चाहता है कि इंसान भी चंद लम्हों के लिए अपनी तवज्जो दुनिया से हटाकर अपने रब की तरफ मोड़ ले। यहाँ एक बहुत खूबसूरत बात समझने वाली है। अल्लाह ने ज़ोहर इसलिए नहीं रखी कि वो हमारे काम में रुकावट पैदा करे, बल्कि इसलिए रखी कि हमारा काम हमें अल्लाह से गाफिल ना कर दे। क्योंकि जब इंसान सिर्फ दुनिया में इतना मसरूफ हो जाए कि अपने रब को भूल जाए, तो धीरे धीरे उसके काम का मकसद भी धुंधला होने लगता है। अल्लाह ने ज़ोहर को दिन के उस लम्हे में रखा जब इंसान को सबसे ज़्यादा अल्लाह की याद की ज़रूरत होती है, और शायद इसीलिए ज़ोहर सिर्फ दिन के बीच की नमाज नहीं, बल्कि दिन के बीच का रूहानी रीसेट है। एक ऐसा वक्फा जो सिर्फ जिस्म को नहीं, दिल, दिमाग और नीयत को भी दोबारा अल्लाह की तरफ मोड़ देता है। और जब नीयत दोबारा साफ हो जाए तो काम भी वही रहता है, लेकिन उसका असर और उसकी बरकत बिल्कुल बदल जाती है। दोस्तों, अब ज़ोहर का पहला और बहुत ही दिलचस्प राज समझते हैं। आज की तेज रफ्तार जिंदगी में अक्सर लोग सुबह उठते ही एक रेस यानी दौड़ का हिस्सा बन जाते हैं। ऑफिस की टेंशन, बिजनेस के टारगेट्स और अहदाफ,
कॉलेज या यूनिवर्सिटी की क्लासेस, घर की जिम्मेदारियां, लगातार आने वाले फ़ोन कॉल्स, मोबाइल नोटिफिकेशंस, ईमेल्स और एक काम ख़त्म होने से पहले दूसरा काम। धीरे धीरे इंसान इतना मसरूफ़ हो जाता है कि वो सिर्फ काम करता रहता है, लेकिन ये सोचना छोड़ देता है कि मैं ये सब किस लिए कर रहा हूँ। साइकोलॉजी यानी इल्म नफ्सियात में इस हालत को अक्सर ऑटो पायलट मोड कहा जाता है। यानी इंसान का जिस्म तो काम कर रहा होता है, मगर उसकी तवज्जो, उसका शऊर और उसका दिल धीरे धीरे रूटीन के हवाले हो जाता है। आपने भी शायद कभी महसूस किया हो, कभी पूरा दिन गुजर जाता है और शाम को लगता है कि आज मैंने क्या किया। काम बहुत किया मगर सुकून कम मिला, थकन बहुत हुई मगर दिल मुतमईन नहीं हुआ। और शायद इसी लम्हे अल्लाह की हिकमत समझ आती है। जब इंसान दुनिया के कामों में इतना डूब जाता है कि अपने रब को याद करना मुश्किल हो जाए, अल्लाह उसे पुकारता है, आओ नमाज की तरफ। यानी अल्लाह फरमाता है, थोड़ी देर के लिए रुक जाओ, अपनी दौड़ को चंद लम्हों के लिए रोक दो और याद करो कि तुम सिर्फ काम करने के लिए पैदा नहीं किए गए, बल्कि मेरी बंदगी के लिए भी पैदा किए गए हो। यहाँ एक बहुत खूबसूरत बात है, अल्लाह हमें दुनिया छोड़ने का हुक्म नहीं देता। ज़ोहर के बाद फिर वही ऑफिस है, वही दुकान है, वही पढ़ाई है, वही जिम्मेदारियां हैं। लेकिन एक चीज बदल चुकी होती है, दिल की डायरेक्शन यानी सिमत। अब बंदा सिर्फ दुनिया के लिए काम नहीं करता, बल्कि अल्लाह की रजा के साथ काम करता है। बिल्कुल इस तरह जैसे लंबा सफर करते हुए ड्राइवर कुछ देर के लिए गाड़ी रोककर अपना रास्ता चेक करता है। वो इसलिए नहीं रुकता कि सफर छोड़ दे, बल्कि इसलिए रुकता है ताकि गलत रास्ते पर ना निकल जाए। ज़ोहर भी मोमिन की जिंदगी में कुछ ऐसा ही वक्फा है। ये हमें रोक कर ये याद दिलाती है, तुम्हारा मकसद सिर्फ कमाना नहीं, हलाल तरीके से कमाना है। तुम्हारा मकसद सिर्फ काम मुकम्मल करना नहीं, अल्लाह को राजी रखते हुए करना है। और जब इंसान ये बात याद कर लेता है, तो वही दिन, वही काम और वही जिंदगी एक नया रंग इख्तियार कर लेती है। ज़ोहर आपका दिन रोकने के लिए नहीं, सही डायरेक्शन देने के लिए आती है। और शायद ज़ोहर का पहला राज भी यही है कि ये हमें दुनिया की भाग दौड़ से भगाने के लिए नहीं, बल्कि इस भाग दौड़ के दरमियान हमें अपने असल मकसद की याद दिलाने के लिए आती है। नाजरीन, ज़ोहर का दूसरा राज इंसान के दिमाग से जुड़ा हुआ है। साइंस के मुताबिक इंसानी दिमाग हर रोज हजारों छोटे और बड़े डिसीजंस यानी फैसले लेता है। सुबह उठने से लेकर दोपहर तक ही सोचें, क्या पहनना है, किस काम को पहले करना है, किस कॉल का जवाब देना है, ऑफिस में किस मसले को सॉल्व करना है, बिजनेस में किस कस्टमर से डील करनी है, स्टूडेंट्स को किस असाइनमेंट पर फोकस करना है। हर फैसला दिमाग की एनर्जी का एक हिस्सा इस्तेमाल करता है। इसीलिए साइकोलॉजिस्ट एक इस्तिलाह इस्तेमाल करते हैं जिसे डिसीजन फटीग यानी फैसलों की वजह से पैदा होने वाली ज़हनी थकन कहा जाता है। यानी जब दिमाग लगातार फैसले करता रहता है तो धीरे धीरे उसकी तवज्जो कम होने लगती है, फोकस कमजोर पड़ने लगता है और इंसान जल्दबाजी या जज्बाती फैसले करने लगता है। इसी मकाम पर ज़ोहर की हिकमत सामने आती है। अल्लाह हमें इसी वक्त अपनी तरफ बुलाता है। बंदा अपना काम छोड़कर वुज़ू करता है, कुछ लम्हों के लिए दुनिया की आवाज़ों से अलग हो जाता है, क़याम करता है, कुरान की तिलावत करता है, रुकू करता है, सजदे में जाता है और फिर अल्लाह से दुआ करता है। ये सिर्फ इबादत का अमल नहीं, बल्कि दिमाग और दिल दोनों के लिए एक रूहानी रीसेट है। जिस तरह मोबाइल फ़ोन बहुत देर तक इस्तेमाल होने के बाद रीस्टार्ट करने से बेहतर चलने लगता है, वैसे ही इंसान का दिमाग भी अल्लाह की याद के बाद एक नई तवानाई महसूस करता है। ऑफिस में काम करने वाला हो, बिजनेस चलाने वाला हो, स्टूडेंट हो या घर की जिम्मेदारियां निभाने वाले वालिदैन, हर इंसान को दिन के बीच में कुछ लम्हों की ज़रूरत होती है जहां वो अपने अंदर के शोर को खामोश कर सके, और ज़ोहर वही लम्हा है। इसके बाद अक्सर इंसान सिर्फ काम पर वापस नहीं जाता, बल्कि ज़्यादा पुरसुकून ज़हन और ज़्यादा वाज़े सोच के साथ वापस जाता है। और जब ज़हन मुतमईन हो तो फैसले भी बेहतर होते हैं, गुस्सा कम होता है, जल्दबाजी कम होती है और इंसान हर बात का जवाब फौरन देने के बजाय सोच कर देना शुरू करता है।
اسی لیے کئی دفعہ مسئلہ زیادہ سوچنے سے حل نہیں ہوتا، بلکہ کچھ لمحوں کے لیے اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے حل ہونے لگتا ہے۔ اور شاید ظہر کا یہ دوسرا راز ہے کہ اللہ ہمیں دن کے سب سے مصروف حصے میں اس لیے نہیں بلاتا کہ ہمارا کام رک جائے، بلکہ اس لیے بلاتا ہے تاکہ ہماری سوچ دوبارہ صاف ہو جائے اور ہم باقی دن کو حکمت اور اطمینان کے ساتھ گزاریں۔ دوستو، ظہر کا تیسرا راز سب سے زیادہ اہم ہے جو ہر مومن کو سمجھنا چاہیے۔ اکثر لوگوں کے ذہن میں دو انتہائی سوچیں ہوتی ہیں۔ کچھ لوگ صرف دنیا کے پیچھے اتنے مصروف ہو جاتے ہیں کہ عبادت کے لیے وقت نکالنا مشکل ہو جاتا ہے، اور کچھ لوگ یہ سمجھنے لگتے ہیں کہ صرف عبادت ہی کافی ہے، دنیا کی ذمہ داریاں اتنی اہمیت نہیں رکھتیں۔ لیکن اسلام ہمیں ان دونوں راستوں میں سے کوئی بھی نہیں سکھاتا۔ اسلام نہ دنیا چھوڑنے کا دین ہے اور نہ صرف دنیا میں کھو جانے کا، یہ بیلنس کا دین ہے۔ اسی بیلنس کا سب سے خوبصورت منظر ہمیں نماز ظہر میں نظر آتا ہے۔ سوچئے، آپ اپنے آفس میں ہیں، بزنس چلا رہے ہیں، پڑھائی کر رہے ہیں یا گھر کے کاموں میں مصروف ہیں، پھر اچانک اذان کی آواز آتی ہے۔ اللہ جیسے ہمیں فرماتا ہے، اب کچھ لمحوں کے لیے اپنا کام چھوڑ دو اور میرے پاس آ جاؤ۔ آپ نماز ادا کرتے ہیں، اپنے رب کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں، اس کی حمد بیان کرتے ہیں، اس سے مدد مانگتے ہیں، اور پھر اللہ یہ نہیں فرماتا کہ اب دنیا چھوڑ کر صرف مسجد میں بیٹھ جاؤ، بلکہ وہ دوبارہ آپ کو اپنی ذمہ داریوں کی طرف بھیج دیتا ہے۔ یعنی پہلے اللہ کا حق، پھر بندوں کے حقوق، پہلے عبادت، پھر محنت۔ یہی اسلام کا اصل حسن ہے۔ ظہر ہمیں یہ نہیں سکھاتی کہ کام چھوڑ دو، بلکہ یہ سکھاتی ہے کہ کام کو بھی عبادت بنا دو، جب اس کا مقصد حلال رزق، ایمانداری اور اللہ کی رضا ہو۔ اگر انسان دنیا میں بہت کامیاب ہو جائے لیکن اللہ سے اس کا رشتہ کمزور ہو تو دل کے اندر ایک خالی پن رہ جاتا ہے جو دولت سے کبھی نہیں بھرتا۔ اور اگر کوئی صرف عبادت کرے لیکن اپنی فیملی، اپنی ذمہ داریاں اور حلال محنت کو نظر انداز کر دے تو یہ بھی اسلام کی مکمل تعلیم نہیں۔ مومن وہ ہے جو سجدے بھی کرتا ہے اور ذمہ داریاں بھی نبھاتا ہے، مسجد سے بھی جڑا رہتا ہے اور معاشرے کے لیے بھی فائدہ مند بنتا ہے۔ اسی لیے ظہر دن کے بیچ میں ہمیں یاد دلاتی ہے کہ کام اور عبادت ایک دوسرے کے مخالف نہیں، بلکہ جب اللہ کی رضا کے لیے کیے جائیں تو دونوں ایک ہی سفر کا حصہ بن جاتے ہیں۔ ظہر ہمیں سکھاتی ہے کہ رزق کماؤ مگر رزق دینے والے کو مت بھولو، اور شاید اسی بیلنس میں وہ برکت چھپی ہے جسے ہر انسان تلاش کرتا ہے، کیونکہ جب دنیا اور آخرت ساتھ چلتی ہیں تبھی زندگی واقعی متوازن اور پرسکون بنتی ہے۔ دوستو، ظہر کا چوتھا راز یہ ہے کہ یہ دل سے دنیا کا بوجھ ہلکا کرتی ہے۔ یہ راز ہر اس شخص سے جڑا ہوا ہے جو روز زندگی کی ذمہ داریوں کا بوجھ اٹھاتا ہے۔ صبح جب دن شروع ہوتا ہے تو انسان کے پاس امید بھی ہوتی ہے اور انرجی بھی، لیکن دھیرے دھیرے دوپہر تک ای میلز کا جواب دینا، لگاتار فون کالز، آفس کی ڈیڈ لائنز یعنی مقررہ وقت، بزنس کا پریشر، گھر کی فکریں اور بچوں کی ذمہ داریاں، فائنانشیل کنسرنز یعنی مالی فکریں، اور لوگوں کی ایکسپیکٹیشنز یعنی امیدیں، یہ سب مل کر صرف دماغ کو ہی نہیں دل کو بھی تھکا دیتے ہیں۔ عجیب بات یہ ہے کہ کئی دفعہ انسان کو خود بھی احساس نہیں ہوتا کہ وہ کتنا بوجھ اپنے اندر لیے پھر رہا ہے۔ وہ مسکرا بھی رہا ہوتا ہے، کام بھی کر رہا ہوتا ہے، لیکن اس کے دل کے اندر بے چینی، ٹینشن اور دباؤ جمع ہوتا رہتا ہے۔ اسی لیے کئی لوگ کہتے ہیں، پتہ نہیں کیوں آج دل بہت بھاری لگ رہا ہے۔ یہاں ظہر کی حکمت سمجھ آتی ہے۔ اللہ جانتا ہے کہ انسان صرف جسمانی تھکن کا شکار نہیں ہوتا بلکہ روحانی اور دماغی تھکن کا بھی ہوتا ہے۔ اس لیے وہ ہمیں اپنی طرف بلاتا ہے، اور نماز کا سب سے گہرا لمحہ ہوتا ہے سجدہ۔ سوچئے، دنیا میں جب کوئی جھکتا ہے تو اکثر کسی مجبوری یا دباؤ کی وجہ سے جھکتا ہے، لیکن مومن صرف ایک ہستی کے سامنے جھکتا ہے، اپنے رب کے سامنے، اور یہی سجدہ اسے یاد دلاتا ہے کہ جس اللہ کے سامنے میں جھک رہا ہوں اسی کے اختیار میں میری ہر پریشانی، ہر مشکل اور ہر ضرورت ہے۔ جب بندہ اپنی پریشانی اللہ کے حوالے کر دیتا ہے
تو بوجھ فوراً ختم نہ بھی ہو لیکن اس بوجھ کو اٹھانے کی طاقت ضرور بڑھ جاتی ہے۔ اسی لیے جو انسان روز اللہ کے سامنے جھکتا ہے وہ لوگوں کے پریشر کے سامنے کم ٹوٹتا ہے، کیونکہ اسے پتا ہوتا ہے کہ میری قیمت لوگوں کی رائے سے نہیں، میرے رب کی نظر سے طے ہوتی ہے۔ اور جب یہ یقین دل میں اتر جائے تو کرٹیسزم یعنی تنقید کم تکلیف دیتی ہے، ناکامی کم توڑتی ہے، اور مشکلیں پہلے جتنی بھاری محسوس نہیں ہوتی۔ ظہر ہمیں صرف چند منٹ کا وقفہ نہیں دیتی، بلکہ دل کو یہ موقع دیتی ہے کہ وہ دنیا کا بوجھ اتار کر اللہ کی رحمت کے سائے میں کچھ دیر سکون حاصل کرے۔ کبھی کبھی تھکن جسم کی نہیں، ذمہ داریوں کی ہوتی ہے، اور شاید اسی لیے اللہ نے دن کے بیچ میں ظہر کو فرض کیا، تاکہ جب دنیا کا بوجھ دل پر زیادہ بھاری ہونے لگے تو بندہ پھر سے اپنے رب کے سامنے سجدہ کر کے ہلکا ہو جائے اور باقی دن کو نئے حوصلے اور نئے یقین کے ساتھ گزارے۔ دوستو، ظہر کا 5واں اور شاید سب سے گہرا راز یہ ہے کہ ظہر روزانہ نیتوں کو دوبارہ صاف کرتی ہے۔ یہ راز انسان کے دل اور نیت سے جڑا ہوا ہے۔ ہر دن کی شروعات اکثر بہت اچھی ہوتی ہے۔ انسان گھر سے نکلتے وقت سوچتا ہے آج محنت کرنی ہے، حلال رزق کمانا ہے، اپنی فیملی کے لیے بہتر مستقبل بنانا ہے اور اللہ کو بھی راضی رکھنا ہے۔ لیکن جیسے جیسے دن گزرتا ہے دنیا کی مصروفیت دھیرے دھیرے دل پر حاوی ہونے لگتی ہے۔ کمپٹیشن، پروفٹ، ڈیڈ لائنز، ٹارگٹس اور لوگوں کو خوش کرنے کی فکر، اور کبھی کبھی صرف زیادہ حاصل کرنے کی دوڑ، یہ سب مل کر انسان کی نیت کو دھیرے دھیرے اس کے اصل مقصد سے دور لے جانے لگتے ہیں۔ اسی لیے اللہ نے دن کے بیچ میں ظہر کو رکھا۔ جب بندہ اللہ کے سامنے کھڑا ہوتا ہے تو وہ صرف قرآن کی تلاوت نہیں کرتا، بلکہ بے اختیار اپنے دل سے ایک سوال بھی کرتا ہے، میں یہ سب کس لیے کر رہا ہوں؟ کیا میری محنت صرف پیسہ جمع کرنے کے لیے ہے یا اللہ کی رضا کے لیے، حلال رزق کمانے کے لیے؟ کیا میرا کام صرف لوگوں سے تعریف حاصل کرنا ہے یا اپنی ذمہ داری ایمانداری سے نبھانا بھی ہے؟ یہ چند منٹ کا وقفہ انسان کی نیت کو دوبارہ سیدھا کر دیتا ہے، اور جب نیت صاف ہو جائے تو وہی آفس عبادت بن سکتا ہے، وہی بزنس اجر کا ذریعہ بن سکتا ہے، وہی پڑھائی علم نافع بن سکتی ہے، اور وہی محنت اللہ کے قرب کا سبب بن سکتی ہے۔ اسی لیے ظہر کے بعد صرف کام دوبارہ شروع نہیں ہوتا، بلکہ کام کا مقصد بھی دوبارہ زندہ ہو جاتا ہے۔ اس کا اثر پھر زندگی کے ہر حصے میں نظر آتا ہے۔ انسان دھوکہ دینے سے بچتا ہے، حلال اور حرام کا زیادہ خیال رکھتا ہے، لوگوں کے حقوق ادا کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور ہر فیصلے میں یہ سوچتا ہے کیا اللہ اس عمل سے راضی ہوگا؟ یہی اصل اخلاق ہے، اور یہی وہ چیز ہے جو ایک مومن کو صرف کامیاب نہیں بلکہ بابرکت بھی بناتی ہے۔ اللہ صرف آپ کے کام کو نہیں دیکھتا، اس کے پیچھے کی نیت کو بھی دیکھتا ہے۔ اور شاید ظہر کا سب سے خوبصورت راز بھی یہی ہے کہ یہ ہر روز ہمیں یاد دلاتی ہے کہ دنیا کی دوڑ میں سب سے قیمتی چیز صرف یہ نہیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں، بلکہ یہ ہے کہ آپ کس نیت کے ساتھ کر رہے ہیں۔ اسی لیے اگر آپ ظہر کے ان اثرات کو اپنی زندگی میں محسوس کرنا چاہتے ہیں تو آج سے صرف 7 دن کا چیلنج قبول کیجیے۔ ہر روز ظہر کی نماز وقت پر ادا کریں، نماز کے بعد 3 منٹ دل سے دعا مانگیں، 5 منٹ استغفار یا تسبیح میں گزاریں۔ کام پر واپس جانے سے پہلے اپنی نیت کو تازہ کریں، یا اللہ میں حلال رزق اور تیری رضا کے لیے محنت کر رہا ہوں۔ پھر اگلے 7 دن صرف اتنا آبزرو کیجیے، کیا آپ کا اسٹریس کم ہوا؟ کیا صبر میں اضافہ ہوا؟ کیا فوکس بہتر ہوا؟ کیا غصہ کم آیا؟ کیا پروڈکٹیوٹی میں برکت محسوس ہوئی؟ صرف 7 دن ظہر کو اپنے دن کا ریسیٹ بٹن بنا کر دیکھیے، ہو سکتا ہے آپ کا پورا دن بدلنا شروع ہو جائے۔ شاید آپ کا دن وہاں سے سدھرنا شروع ہو جائے جہاں آپ اسے روکتے ہیں۔ اس لیے کل جب ظہر کی اذان ہو تو اسے صرف ایک روٹین نماز نہ سمجھیے، اسے اللہ کی طرف سے آنے والی ایک رحمت اور ایک نئی شروعات سمجھیے۔ جس دن ظہر صرف ایک فرض نہیں بلکہ اللہ سے دوبارہ جڑنے کا لمحہ بن جائے، اس دن زندگی کا بوجھ پہلے جیسا محسوس نہیں ہوتا۔ ویڈیو کو لائک کریں، فیملی اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں،
اسلامک نریٹر کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔